बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे या खुश रहने की कोशिश कर रहे होंगे। से मैं बात करना चाह रहा था, वैसे तो सोच रहा था मौलाना फजल रहमान जो है उसकी गद्दारियों और उसकी तबाहकारियों और उसकी दीन के साथ दगाबाजियों के ऊपर बात करूं। अब उस मुल्क में जब आज हम पे हर चीज़ खुल के सामने आ चुकी है कि ये जो हैं ये तो सिर्फ क्या कहते हैं उनको कठपुतली हैं। फजल रहमान हो गया, जरदारी हो गया, नवाज शरीफ, या इनके साथ जितने भी यानी कि जितने भी सिविलियन पॉलिटिशियन हैं या हुक्मरान हैं, वो सारे किसी ख़ास इदारे ने जिसने पहले दिन से लेके जब से पाकिस्तान बना है उसको मैनिपुलेट किया है। यानी कि उसने अपना असर रखा है हर जगह पे, अपने कंट्रोल में रखा है हर चीज़। चलो शुरू में सोचा जा सकता था कुछ, लेकिन अब इतना वक्त गुजरा और जिस तरह की साजिशें गुजरी हैं इस मुल्क पे, उसकी उस इदारे की इस हरकत की वजह से पाकिस्तान जो है वो दायरे में घूम रहा है। हमसाया ममालिक हर किस्म के आगे से आगे चले गए हैं। जैसे चंद दिन पहले मैं सुन रहा था किसी से सुनने पड़ा था मैंने, शायद बांग्लादेश में किसी बंदे ने या कोई बयान था या वैसे उन्होंने एक बात कही थी किसी ने कि पाकिस्तान से अलग होने के बाद बांग्लादेश भी उतने अरसे तक इसी तरह टर्माइल या परेशानियों का शिकार है जब तक आर्मी एकेडमी काकूल के बने हुए फ़ौजी अफसर वहाँ पे रहे। अब इससे समझ आना चाहिए कि ये जो जनरल हैं जो इदारे को बदनाम कर रहे हैं, इतनी मेहनत से इतना पैसा लगा के और इतने जाने दे के एक इदारा कायम किया गया और उसको ये बदनाम कर रहे हैं। अदालतों को सही नहीं होने दिया। अदलिया में सिर्फ वही बंदे कंप्रोमाइज़ लोग आके बैठते हैं ऊपर से लेके नीचे तक। अवाम रोती फिरे। एक कल्चर इन्होंने आखिर बना के रख दिया उस मुल्क में कि पाकिस्तान का मतलब क्या, पैसे देते काम करा। अब ये सारी बातें जो हैं सोचता हूँ कि एक बंदा, एक ईमानदार बंदा जो अगली नस्लों को कि अगर पाकिस्तान के वजूद ने कायम रहना है, या फिर इस इदारे ने ये सोच लिया कि जब तक हम हैं यहाँ पे, हमारे बच्चे गैर मुल्कों में पढ़े अमीर हो जाए, हम एक फ़ौज की नौकरी करने आए थे, मकसद ये नहीं था कि मुल्क और कौम की हिफाजत की जाए। जैसे आजकल काम फिर से शुरू किया, मैं तो इसको ये समझता हूँ शुरू से लेके आखिर तक जो 16 दिसंबर के भी वाक़यात हुए, चाहे मेरी बात किसी को बुरी लगे या अच्छी लगे, कि मैं ज़ियाउल हक के मर्डर से लेके आज तक यही समझता हूँ कि हमारा ये ख़ास इदारा और इसके ख़ास किस्म के जर्नल जो कॉम्प्रोमाइज़ हैं, जो पंजाबी में कहते हैं काणे हैं, जिनकी किसी न किसी किस्म के राज दूसरी खुफिया एजेंसियों के कब्ज़े में, चलो ये भी हुस्न ज़न के लिए अगर वो ख़ुद बेईमान बुरे नहीं है तो, और वो उनसे ये काम करवाती हैं कि हर किस्म की जो उस मुल्क में गलत काम हो रहा है, जो उसमें उस मुल्क में जो भी मुनाफकत हो रही है वो ये ख़ुद करवा रहे हैं। अब सारी दुनिया में पता है कि मौलाना फजल रहमान टेररिस्ट है। सारी दुनिया में पता है कि जरदारी जो है मिस्टर 10% से मिस्टर 100% है, और नवाज शरीफ जो है ये पक्का दलाल और डाकू है। लेकिन फिर उनको लेके आना है इन्होंने, फिर वही पिट्ठू जो अंग्रेज़ के पिट्ठू थे किसी ज़माने में, उन्हीं नस्लों को सियासत में लेके आना है, उन्हीं की नस्लों को, कॉम्प्रोमाइज़ नस्लों को। जैसे ये चौधरी भी उनमें शामिल हैं, वैसे गुजरात के जो उसने हरामज़दगी की है चंद दिन में, 2 दिन पहले जो इमरान खान ने ऐलान किया उसमें उसके साथ बैठा रहा चुप करके, और बाद में इंटरव्यू में जो क्या मुगलज़ात बकी हैं उससे पता चलता है कि ये किस नेचर के लोग हैं और अदारा इनको पसंद करता है। अदारे में और अदारा इस हद तक गर्क हो चुका है कि उसको शहीदों के खून की कोई लाज नहीं है, उसको इस मुल्क के गरीब आवाम की कोई फ़िक्र नहीं है। मैं सोचता था जब इमरान खान के दौर में जो सुर्ख नमक है पाकिस्तान का, जब उसकी तिजारत को चेक किया गया तो वो हिंदुस्तान के ज़रिए हो रही थी और दुनिया में हिंदुस्तानी सुर्ख नमक के नाम से मशहूर था। तो मैं सोच रहा था इतने डिक्टेटर आए, इतने फ़ौजी हुक्मरान आए कि इनको नज़र नहीं आया, ये इमरान खान को क्यों नज़र आया सिर्फ, किसके दौर में ये क्यों बदला गया सारा कुछ। इससे पता चलता है कि सारे, जैसे वो शरीफ आदमी ने, अयाज अमीर ने कह दिया था उस तकरीर में कि आपने प्रॉपर्टी डीलर्स को फिर से इंस्टॉल कर दिया, फिर उनको
دے دیا 3 سال اور انہوں نے پھر اپنی مرضی سے تباہی کی اس ملک کی، کہ یہ اس ملک کے چائنا کٹنگ کر کے بیچنے پہ تل گئے ہیں. سوچتا ہوں تو میرے ویسے ہی سر چکرانا شروع ہو جاتا ہے کہ جو محافظ ہے اس ملک کے، جن کی ٹریننگ اور ان کو اسلحہ لے کے دیا گیا حفاظت کرنے کے لیے، وہ کر کیا رہے ہیں؟ اب پھر سے ٹیررزم کو آغاز کر دیا. نظر یہ آ رہا ہے کہ پہلے تو ہندوستان سے فائرنگ شروع ہو جاتی تھی، لیکن وہ اب ان کی بات ماننے کو تیار نہیں ہے. اب ادھر سے افغانستان سے شروع ہو جاتا ہے کوئی نہ کوئی کام. حالانکہ وہ جس طرح امریکہ کو نکالا گیا ہے آپس میں، اور جنرل فیض جب DGISI تھا اس دور میں جو کچھ ہوا ہے، اس سے پتہ چلتا تھا کہ وہ بہت خوش ہیں. جو اس وقت کی حکومت ہے طالبان کی، وہ پاکستان کے ساتھ مل کے چلنا چاہ رہی ہے. لیکن اب کیا ہوا ہے؟ یہ باجوہ نے اور ادارے میں بیٹھے لوگوں کا خون نہیں کھولتا اس کی حرکتوں کو، ان کو پھر ایک اور آگ میں جھونک رہے ہیں. یا وہ یہ چاہتے ہیں کہ ڈالر آئیں، چاہے چھوٹے رینک کے فوجی مرتے رہیں، مریں گے تو ہمیں ڈالر ملیں گے، ان کو کہیں نہ کہیں لڑوائیں گے، کہیں نہ کہیں پھنسائیں گے، پھر نیا کام شروع کریں گے تو پھر ہم امریکہ کی غلامی شروع کریں گے، وہاں سے پھر ڈالر ملیں گے یا پاکستان کا خون چوسیں گے. اس قوم میں کس قسم کی غلامی ہے؟ یہ تو مجھے پتہ ہے کہ یہ ہندوستان پاکستان میں بسنے والے جو لوگ ہیں صدیوں سے غلام چلے آ رہے ہیں، کہ ان کو اگر اقتدار مل بھی گیا، ان کو اگر پاور، ان کو شاید یقین ہی نہیں آ رہا. وہ سمجھ ہی نہیں رہے ابھی تک 70-75 سال ہو گئے پاکستان بنے ہوئے کہ ہم آزاد ہو چکے ہیں. اب ہمارے اپنا ایک ملک ہے، اب ہماری ایک پہچان ہے. وہ آج بھی لوٹ کے کہیں پہ چھپا کے خوش ہوتے ہیں، دولت کے پجاری ہیں، آسیب زدہ لوگ ہیں یہ، کہ یہاں سے چاہے یورپ میں، یہاں پہ یورپ میں، امریکہ میں یا کسی بھی اور جگہ پہ آپ چھپائیں گے تو اس کے کیا ہوگا؟ وہ آپ کے پیسے ہیں، وہ اسی پہ آپ پھر کانے ہوئے رہتے ہیں ساری زندگی. وہ کہتے ہیں کہ ہماری مرضی کرو، ورنہ یہاں سے لے جا کے دکھاؤ، یہاں رہ بھی نہیں سکتے سکون کے ساتھ تم لوگ. اور صرف اس کے لیے تم سارے پاکستان کو تباہ کرنے پہ تلے ہو. جو بیوروکریسی میں غدار بیٹھ کے ہیں، وہ بھی انہی کے لائے ہوئے ہیں سارے، کہ یہی ادارے ہوتے ہیں نا، خفیہ ادارے، جو ان میں سے چھانٹی کرتے ہیں، ڈھونڈتے ہیں کہ کون کون سا ملک دشمن ہے، کون کون ملک دوست ہے. لیکن آپ کو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے اس چیز میں. آپ تو ان کو بھی ملا کے لوٹنا چاہتے ہیں. پیارے پاکستانی، اس کے ساتھ ہی میں آخر میں ایک چھوٹا سا، جو چند دن پہلے عمران خان نے تقریر کی، اس کا کلپ لگا کے اپنی اس بات کا، آج کے پوڈ کاسٹ کا اختتام کرتا ہوں. میں سب سے پہلے جو ایشو آج اٹھانا چاہتا ہوں وہ یہ، اور میں یہ اپنے ساری 70 سال زندگی کے تجربے سے ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ جو آج پاکستان میں ہو رہا ہے، جس شرمناک طریقے سے بڑے بڑے ڈاکوؤں کے کیسز معاف کیے جا رہے ہیں، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں نے اپنے 70 سال میں بنانا ریپبلکس کے اندر ایسی چیزیں نہیں دیکھی. بنانا ریپبلک کیا ہوتی ہے؟ بنانا ریپبلک وہ ہوتی ہے جدھر جنگل کا قانون ہوتا ہے، جدھر جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہوتی ہے، جدھر طاقت کی حکمرانی ہوتی ہے، جدھر انصاف نہیں ہوتا، جدھر رول آف لا نہیں ہوتا. اور آج میں، کیونکہ میں اپنی قوم کی تربیت بھی کرنا چاہتا ہوں، میں اپنے نوجوانوں کی، کہ اس ملک کی 66% جو آبادی ہے وہ 28 سال کی عمر سے کم ہے، تو میں ان کو خاص طور پہ مخاطب ہوں کہ دیکھیں میرے نوجوانوں، کوئی مجھے دنیا میں آج ملک بتا دیں جس ملک کے اندر رول آف لا نہ ہو اور وہ خوشحال ہو، اور کوئی مجھے ایسا ملک بتا دے جدھر انصاف اور قانون کی حکمرانی ہو اور وہ غریب ہو. یہ آپ کو کہیں دنیا میں نہیں ملے گا. جن دنیا کے ممالک کے اندر طاقتور کے مجرموں کے لیے ایک قانون، جس طرح میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جب طاقتور چوری کرے تو اس کو پکڑو نا، اس کو NRO دے دو، اور صرف کمزور غریب لوگوں کو، چوروں کو جیلوں میں ڈالو، وہ ملک تباہ ہو جاتے ہیں. ہم تباہی کے کنارے کے اوپر کھڑے ہیں. اس کے ساتھ ہی پاکستان زندہ باد، پاکستانی قوم پائندہ باد.